महंगाई का राज बरकरार है। सरकारी रेट लिस्ट में 7 सब्जियों की कीमत में इजाफा हो गया। टमाटर 110, लहसुन 400 रुपये और प्याज 240 रुपये फी किलो। फल भी सरकारी निरखों के बरक्स महंगे दामों फरोख्त होने लगे। सेब 340 रुपये फी किलो और केले 140 रुपये फी दर्जन तक बिकने लगे। अब्दुल कादिर से बात करेंगे। जी अब्दुल कादिर, क्या डिटेल है आपके पास? जी बिल्कुल, आज मार्केट में प्याज और टमाटर की कीमतों के हवाले से बात करते हैं, क्योंकि प्याज की कीमत और टमाटर की कीमत जो है गुज़िश्ता कई माह से जो है अवामी क़ुव्वत है। प्याज इस वक्त मार्केट में 240 रुपये फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। ताहम टमाटर जो है उसकी कीमतें कम होने लगी हैं, लेकिन अभी भी जो है मामूल की सतह पर नहीं पहुंच सकी है। अब मार्केट में टमाटर जो है 110 से 120 रुपये फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है, जबकि इसी मौसम में ये टमाटर जो है 40 से 50 रुपये में बआसानी दस्तयाब होता था। लेकिन डिमांड एंड सप्लाई बिगड़ने की वजह से प्याज और टमाटर की कीमतें जो है बुलंद सतह पर मौजूद हैं। और जिन सब्जियों की कीमतों में आज इजाफा किया गया सरकारी नरकनामों में, इसमें टिंडे 7 रुपये महंगे करके 45 रुपये मुकर्रर किए गए हैं, लेकिन 70 रुपये फी किलो तक किए जा रहे हैं। आलू कच्चा छिलका 2 रुपये महंगा करके 40 रुपये मुकर्रर किया गया, लेकिन 60 रुपये फी किलो तक किया जा रहा है। बैगन 2 रुपये इजाफे के बाद 49 रुपये फी किलो मुकर्रर की गई है, लेकिन जो बैगन की फरोख्त है वो 70 रुपये फी किलो तक की जा रही है। करेले 10 रुपये महंगे करके 105 रुपये, लेकिन फरोख्त 140 रुपये फी किलो तक किए जा रहे हैं। इसी तरह शिमला मिर्च जो है वो 7 रुपये महंगी की गई है। 85 रुपये कीमत है आज के सरकारी रिलीज में, लेकिन मार्केट में शिमला मिर्च 110 से 120 रुपये फी किलो तक फरोख्त की जा रही है। अरवी 5 रुपये मजीद बढ़ाकर 120 रुपये कीमत मुकर्रर की गई है, लेकिन अरवी की फरोख्त 180 रुपये फी किलो तक की जा रही है। मटर 3 रुपये महंगे करके 80 रुपये मुकर्रर किए गए, लेकिन मटर 110 रुपये फी किलो तक मार्केट में फरोख्त किए जा रहे हैं। और फलों की रेलिस में सेब काला कुल्लू 235 रुपये मुकर्रर किया गया, लेकिन फरोख्त 340 रुपये फी किलो तक किया जा रहा है। केला दर्जा अव्वल 95 रुपये कीमत मुकर्रर की गई है, लेकिन फरोख्त 140 रुपये फी दर्जन तक मार्केट में किया जा रहा है। अंगूर 280 रुपये मुकर्रर किए गए हैं सरकारी रेट में, लेकिन फरोख्त 450 रुपये फी किलो तक किए जा रहे हैं। इसी तरह कीनू जो है 115 रुपये फी दर्जन कीमत है, लेकिन जो मार्केट में फरोख्त किए जा रहे हैं 200 रुपये फी दर्जन तक किए जा रहे हैं। मौसमी 120 रुपये फी दर्जन के बरक्स 200 रुपये फी दर्जन तक की जा रही है। इसी तरह अनार बदाना जो है 530 रुपये सरकारी रेल इसमें कीमत है, लेकिन अनार बदाना की फरोख्त 680 रुपये फी किलो तक की जा रही है। इसी तरह दीगर तमाम सब्जियां और फल जो है मार्केट में अब महंगे दामों फरोख्त किए जा रहे हैं, और डिमांड एंड सप्लाई बिगड़ने की वजह से कीमतों में जो है वो इजाफा देखने को मिल रहा है। और इस हवाले से जो सब्ज मंडी के ज़राइम की जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया जा रहा है कि मौसम में तब्दीली की वजह से जो सप्लाई है वो मुतासर हुई है। खेतों से मंडियों तक सब्जियों और फलों की जो तरसील है वो धुंध और शाहराहें बंद होने की वजह से जो है वो कम हो रही है, जिसकी वजह से जो रोज़ाना सरकारी नरकनामे जारी किए जाते हैं जिन पर कीमतें जो है डिमांड एंड सप्लाई के मुताबिक इनका तयन किया जाता है, और यही वजह है कि डिमांड ज़्यादा और सप्लाई कम होने की वजह से कीमतों में इजाफा देखने को मिल रहा है। जी अब्दुल कादिर, ये बताइएगा, अक्सर दुकानदार ये भी कहते हैं कि खासतौर पर वीकेंड में सब्जी और फलों की कीमतों में इजाफा होता है, तो एक तो ये वजह बताइए कि इसकी बुनियादी वजह क्या है, और दूसरा आने वाले दिनों में क्या सूरत हाल रहेगी, क्योंकि सर्दी की शिदत में इजाफा होगा और धुंध की शिदत में यकीनन इजाफा होगा। जी बिल्कुल, धुंध की वजह से जो है वो अशिया खुरोनोश की ट्रांसपोर्टेशन जो है वो बुरी तरह मुतासर होती है। ना सिर्फ ट्रांसपोर्टेशन बल्कि लोगों के लिए सफरी सहूलियात जो है वो भी मुतासर होती हैं, जिसकी वजह से मार्केट में जो अशिया ज़रूरी है उनकी किल्लत जो है वो बढ़ने लगती है, और डिमांड एंड सप्लाई के तहत ही मार्केट जो है अपनी कीमतों का तयन करते हैं। डिमांड बढ़ने और सप्लाई कम होने की वजह से कीमतों में इजाफा होता है, और इस हवाले से मार्केट ज़राए का ये कहना है कि आने वाले दिनों में धुंध की शिद्दत में मजीद इजाफा हुआ तो कीमतें जो है मजीद बढ़ने का भी खर्चा है। और इसके साथ साथ धुंध और कोहरे की वजह से मौसमी सब्जियों की पैदावार जो है वो भी मुतासर होती है, जिसकी वजह से कीमतों में इजाफा जो है वो तवक्का किया जा रहा है कि मजीद हो सकता है, क्योंकि धुंध और कोहरे की वजह से न सिर्फ सब्जियों की पैदावार में जो है वो कमी होगी, साथ ही साथ धुंध की वजह से जो है सब्जियां बर वक्त शहर की सब्ज मंडियों तक नहीं पहुंच पाएंगी, जिसकी वजह से डिमांड एंड सप्लाई को कंट्रोल करना मुश्किल होगा। शुक्रिया, आपने तफसीलन अपडेट किया। और अब कुछ सियासत की बात करें तो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असेंबलियां कब तहलील होंगी, फैसला सुनाने का वक्त आ गया। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान आज असेंबलियों की तहलील की हतमी तारीख का ऐलान करेंगे। वज़ीर आला पंजाब और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ऐलान के वक्त इमरान खान के साथ होंगे।
سیاسی معاملات پوائنٹ آف نو ریٹرن کے دہانے پر پہنچ گئے۔ عمران خان کی جانب سے آئندہ سیاسی لاہ عمل کے اعلان کرنے کا وقت آ گیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی آج پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلیوں کی تحلیل کی حتمی تاریخ کا اعلان کریں گے۔ حتمی اعلان سے پہلے تحریک انصاف کا پنجاب میں سیاسی طاقت کا مظاہرہ کرنے کا فیصلہ۔ پنجاب کے ہر ڈویژن میں جلسے، لاہور لبرٹی چوک میں سیاسی پاور شو ہوگا۔ عمران خان ویڈیو لنک کے ذریعے خطاب کریں گے اور اسمبلیوں کی تحلیل کی حتمی تاریخ اور دیگر سیاسی اقدامات کا اعلان کریں گے۔ فیصلوں کی توثیق کے لیے پنجاب اور خیبر پختونخوا کے وزرائے اعلیٰ زمان پارک میں عمران خان کے ساتھ ہوں گے۔ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے کہا کہ جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ اسمبلیاں تحلیل نہیں ہوں گی وہ 17 دسمبر کو میری تقریر کا انتظار کریں۔ کہتے ہیں کاف لیگ سے کوئی اختلاف نہیں، جو بھی فیصلہ کریں گے پرویز الہی عمل کریں گے، کسی سے ذاتی جنگ نہیں، مذاکرات صرف انتخابی تاریخ پر ہی ہو سکتے ہیں۔ لیاقت علی کی رپورٹ۔ زمان پارک لاہور میں عمران خان کی سینئر کالم نگاروں اور تجزیہ کاروں سے ملاقات۔ چیئرمین پی ٹی آئی کا کہنا تھا کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیاں دسمبر میں ہی تحلیل ہوں گی۔ جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ اسمبلیاں تحلیل نہیں ہوں گی وہ ہفتہ کے روز میری تقریر کا انتظار کریں۔ پی ٹی آئی اور کاف لیگ میں کوئی اختلاف نہیں، چودھری پرویز الہی اس پر عمل کریں گے جو ہم انہیں کہیں گے۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ خواہش ہے کہ آئندہ حکومت مضبوط ہو، اتحادی حکومت مسائل کا حل نہیں، ملک کو بچانے کے لیے ملک کی سخت اصلاحات کی ضرورت ہے۔ اگر انتخابات سے گریز کیا گیا تو سنگین نتائج نکل سکتے ہیں۔ اربوں روپے لوٹ کر کھانے والوں سے مذاکرات نہیں ہوں گے۔ میری کسی سے ذاتی جنگ نہیں، صرف پاکستان اور عوام کی بات کرتا ہوں۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے کہا کہ جلد الیکشن ناگزیر ہیں، سیاسی استحکام آتے ہی ملک کی معاشی صورتحال کو بہتر کریں گے۔ آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع کا قانون ختم ہونا چاہیے۔ لیاقت علی، لاہور نیوز۔ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما فواد چودھری کہتے ہیں کل اسمبلیوں کی تحلیل کا اعلان کر دیا جائے گا۔ سابق خاتون اول کی نئی لیک ہونے والی مبینہ آڈیو مختلف حصے جوڑ کر تیار کی گئی۔ زمان پارک سے باہر میڈیا سے گفتگو میں رہنما پی ٹی آئی فواد چودھری کا کہنا تھا کہ ہفتہ کے روز عمران خان اسمبلیوں کی تحلیل کا باقاعدہ اعلان کریں گے۔ معاشی بحران میں کوئی بھی دوست ملک ہمارے ساتھ کھڑا نہیں۔ مریم نواز اور حمزہ شہباز کے کیسز کو عدالت میں بھی چیلنج کرنے جا رہے ہیں۔ پاکستان کی معیشت مسلسل ایک سلو ڈاؤن کی طرف جا رہی ہے، مسلسل ڈکلائن کی طرف جا رہی ہے۔ عمران خان صاحب نے وکلاء سے میٹنگ مکمل کر رہی ہے۔ تحریک انصاف نے جہاں پہ پہلے ہی ہم نیب کی امینڈمنٹس کو، نیب کی ترامیم کو چیلنج کر چکے ہیں، ہم جو ایکویٹلز ہیں مریم نواز کی اور اس کے بعد شہباز شریف اور حمزہ شہباز کی، ان کو ہم چیلنج کرنے جا رہے ہیں سپریم کورٹ میں۔ فواد چودھری نے مزید کہا کہ اگر گھر والوں اور ملازم کے ساتھ آڈیو لیک کر دی جائے تو مذاق لگے۔ آڈیو کو مختلف جگہوں سے جوڑ کر بنایا گیا۔ اس حکومت نے پچھلے 7-8 مہینوں میں کیا کوشش نہیں کر لی تحریک انصاف کو جھکانے کی۔ ایسے مذاقہ خیز باتیں، ایسی مذاقہ خیز سکینڈلز لائے جاتے ہیں کہ ہنسی آتی ہے۔ یعنی وہ حکومت جس کا ہر شخص اربہ روپیہ لوٹ کے باہر لے گیا ہے، اس کو لگتا ہے کہ اپنی گھڑی بیچنا جو ہے وہ بھی ایک ظلم ہے۔ اس کو یہ لگتا ہے کہ چیف منسٹر کے ساتھ ہیلی کاپٹر میں جانا جو ہے وہ بھی ایک جرم ہے۔ ترجمان پنجاب حکومت مسرت جمشید چیمہ نے کہا کہ موجودہ حکومت الیکشن سے بھاگ رہی ہے، ان کو پتہ ہے عوام ان کو مسترد کر چکے ہیں۔ پی ٹی آئی کی الیکشن کراؤ ملک بچاؤ ریلیاں جاری۔ پی پی 173 میں نکالی گئی ریلی میں کارکنان کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ سلمان طارق کی رپورٹ دیکھیے۔ پی پی 173 میں رہنما تحریک انصاف ملک سرفراز کھوکھر کی قیادت میں الیکشن کراؤ ملک بچاؤ ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں کارکنوں کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ موٹر سائیکلوں اور کاروں کے ساتھ ساتھ ٹریکٹر ٹرالی پر بھی کارکن سوار تھے۔ ریلی میں پارٹی ترانے گونجتے رہے، کارکن نعرے بازی کرتے رہے۔ ریلی سے خطاب کرتے ہوئے رہنما پی ٹی آئی ملک سرفراز کھوکھر کا کہنا تھا کہ ملک کے مسائل کا واحد حل شفاف الیکشن کا انعقاد ہے۔ ہم چاہتے ہیں نیا الیکشن ہو، صاف شفاف الیکشن ہو اور پاکستان ترقی کرے، لٹیروں چوروں سے پاکستان کی جان چھوٹ جائے۔ یہ چھوٹ ہی جانی ہے، انہوں نے بھاگ دوڑ جانا ہے، پاکستان کو چھوڑ کے یہ انشاءاللہ تعالی بھاگ جائیں گے جب بھی الیکشن آتا ہے۔ یہ الیکشن کو فیس نہیں کر سکتے۔ ریلی شاہپور کانجرا سے ہوتی ہوئی ٹھوکر نیاز بیگ اور پھر ڈاکٹرز اسپتال پہنچی۔ کھوکھر چوک، چھتری چوک سے ہوتی ہوئی ریلی ڈرائیون روڈ ای ایم ای سوسائٹی پہنچ کر اختتام پذیر ہوئی۔ سینئر صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال نے کہا کہ NRO2 کے ذریعے کرپشن کا لائسنس حاصل کرنے والوں نے اکانومی برباد کر دی۔ مہنگائی نے عام آدمی کے لیے جسم اور روح کا رشتہ برقرار رکھنا مشکل بنا دیا۔
सीनियर सूबाई वजीर मियां असलम इकबाल से डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली वासी कयूम ने मुलाकात की। 90 शहरा कायद-ए-आज़म पर होने वाली मुलाकात में मौजूदा सियासी और मुआशी सूरत हाल पर बातचीत की गई। सीनियर सूबाई वजीर मियां असलम इकबाल ने कहा कि कोरोना वबा के बावजूद इमरान खान हुकूमत के दुरुस्त मुआशी इकदामात से मईशत तरक्की कर रही थी। बरामदात को $32.5 अरब तक पहुँचाया गया। साजिश के जरिए तरक्की करती हुई मईशत का पहिया रोक दिया गया। सनतें बंद होने से बेरोजगारी का सैलाब उमड़ आया है। मियां असलम इकबाल ने मजीद कहा कि महंगाई ने आम आदमी के लिए जिस्म और रूह का रिश्ता बरकरार रखना मुश्किल बना दिया है। साजिशी टोला एक घड़ी का शोर डालकर इमरान खान की किरदार कुशी कर रहा है। इमरान खान ने कौम को सोच और आगाही दी। हकीकी आज़ादी की तहरीक में इमरान खान का लहू भी शामिल है। सीनियर सूबाई वजीर मियां असलम इकबाल ने कहा कि कौम ज़िमनी इंतखाबात में 13 जमातों के खिलाफ अपना फैसला दे चुकी। आम इंतखाबात में इनकी सियासत हमेशा के लिए दफन कर देंगे। इमरान खान ही मुल्क को मसाइल की दलदल से निकाल कर तरक्की की राह पर गामजन करेंगे। तर्जुमान पंजाब हुकूमत मुसर्रत जमशेद चीमा कहती है, तहरीक इंसाफ ने हमेशा आइन व कानून की बालादस्ती की बात की। GIT तमाम मामलात की इंक्वायरी के बाद रिपोर्ट अवाम के सामने पेश करेगी। वफाकी हुकूमत सिर्फ अपना NR2 मुकम्मल कर रही है। DGPR ऑफिस में तर्जुमान पंजाब हुकूमत मुसर्रत जमशेद चीमा की प्रेस कॉन्फ्रेंस। रहनुमा PTI जमशेद इकबाल चीमा और किसान इत्तेहाद रहनुमा भी हमरा थे। मुसर्रत जमशेद चीमा ने कहा कि इम्पोर्टेड हुकूमत ने अवाम का जीना दोबर कर दिया है। महंगाई तारीख की बुलंद तरीन सतह को छू रही है। मुल्की मसाइल का वाहिद हल नए इंतखाबात हैं। नेशनल सिक्योरिटी से बढ़ के है फूड सिक्योरिटी। वजह कि अगर 22 करोड़ 75 लाख लोगों को आप फूड इनसिक्योर करेंगे तो आगे फिर आप देख लें कि आपके मुल्क का हालात के क्या बनेंगे, और उसी तरफ तेज़ी से ये मुल्क बढ़ रहा है। इनको कोई फिक्र नहीं है, बिकॉज ये तो इधर से माशाल्लाह से सैर व तफरी के साथ साथ खाना खाने के लिए भी दोपहर का खाना खाने लंदन चले जाते हैं फुल कैबिनेट लेके। रहनुमा PTI जमशेद इकबाल चीमा बोले, इस वक्त मुल्क को खुराक की किल्लत का सामना है। पंजाब में अशियाए खुरोनोश 36% महंगी हो चुकी हैं। महंगाई के साथ शहरियों की कुव्वत खरीद भी कम हो रही है। 36.60% महंगाई हुई है फूड की, और 44% महंगाई हुई है इसमें ट्रांसपोर्ट में। ये दो चीज़ें ऐसी हैं कि जो गरीब भी ये इस्तेमाल करता है। मतलब ये कोई डिस्क्रिशनरी इनकम नहीं है, ये नेसेसरी आपका स्पेंडिंग है। तो इनका महंगाई में जो शेयर है फूड का और ट्रांसपोर्ट का, ये है 51%। तो 51% जिस चीज़ का शेयर है वो 36% और 44% पिछले महीने महंगाई हुई है। इस मौका पर किसान रहनुमाओं का कहना था, खादों की कीमत बढ़ रही है और साथ ही किल्लत का भी सामना है। वज़ीर आज़म के ऐलान के बावजूद बिजली में कमी नहीं की गई। LWMC के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का इजलास हुआ। वेस्ट टू एनर्जी मनसूबा लगाने के लिए नॉर्वेजियन कंपनी के साथ MOU की मंजूरी दी गई। चेयरमैन LWMC आतिफ चौधरी की ज़रिए सदारत बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का इजलास हुआ। इजलास में कंपनी के इंतजामी अमूर, वेस्ट टू एनर्जी प्रोजेक्ट्स और रेंटल मशीनरी जैसे एजेंडे पर बातचीत की गई। चेयरमैन LWMC आतिफ चौधरी ने बताया कि वेस्ट टू एनर्जी मनसूबे पर नॉर्वेजियन कंपनी के साथ MOU की मंजूरी दी गई। लैंड फील्ड साइट की गुंजाइश बढ़ाने के लिए रेंटल टेंडर भी मंजूर कर लिया गया। कंपनी को मुस्तहकम करने के लिए बोर्ड हर तरह से मुकम्मल सपोर्ट करेगा। इजलास में CEO LWMC अली अनान कमर, डिप्टी CEO फहद महमूद और दीगर बोर्ड मेंबर्स शरीक हुए। LDA सिटी हाउसिंग मनसूबे के 2000 अलॉटीज़ की जानिब से मुकर्ररा मुद्दत में डेवलपमेंट चार्जेस जमा ना करवाए जाने का इंकशाफ हुआ। पहली मरतबा अलॉटीज़ पर जुर्माने आयद कर दिए गए। LDA गवर्निंग बॉडी ने डेवलपमेंट चार्जेस ना देने वालों के खिलाफ कार्रवाई की मंजूरी दी। LDA सिटी की पहली और दूसरी कुरानंदाजी के नादहिंदगान पर जुर्माने आयद कर दिए गए। पहली और दूसरी कुरानंदाजी के प्लॉट होल्डर्स की एक साथ जमा करवाने की तारीख 30 जून थी। बर वक्त एक साथ जमा ना कराने पर 17.5% सालाना जुर्माना लागू कर दिया गया। नादहिंदगान को बाकी मानदा रकम और जुर्माना मुकम्मल अदा करने की हिदायत की गई। LDA ने एक साथ की अदम अदायगी पर एग्जामिशन लेटर के मुताबिक प्लॉट कैंसिल करने का भी नोटिस दे दिया। LDA सिटी पहली और दूसरी कुरानंदाजी के प्लॉट होल्डर्स को बजरिए अखबार इश्तिहार भी फैसले से मुतालिक मतला किया जाएगा। अफराते ज़र ने एक और मनसूबे की तामीराती लागत को निर्ग में ले लिया। बरकी रोड तोसी मनसूबे की लागत में 50% तक इजाफा। पंजाब हुकूमत ने मनसूबे में इजाफी लागत की मंजूरी दे दी। बरकी रोड तोसी मनसूबे की लागत 40 करोड़ रुपए थी। तामीराती लागत में इजाफे की वजह से लागत
59 करोड़ 72 लाख रुपए तक जा पहुंची। तामीराती कामों की लागत में इजाफे की वजह से मंसूबे तातुल का शिकार थे। मंसूबे को 18 सितंबर 2022 तक मुकम्मल किया जाना था। महकमे पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग के मुलाजमीन सड़कों पर आ गए। पंजाब भर से आए सैकड़ों मुलाजमीन का डेविस रोड के करीब धरना। कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन मुलाजमतों की मुस्तकिली का मुतालबा लिए सड़कों पर बैठ गए। मुजाहिरीन के धरने के बायस ट्रैफिक निज़ाम मुश्किलात का शिकार। मुतालबात के हक में पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग के मुलाजमीन का डेविस रोड के करीब क्लब चौक पर धरना। पंजाब हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी। एक्शन कमेटी पब्लिक हेल्थ के अहदेदारों का कहना था कि हमारे कॉन्ट्रैक्ट 31 दिसंबर को खत्म हो रहे हैं। अपनी खिदमत का सिला लिए बिना यहाँ से नहीं जाएंगे। तब तक यहाँ से नहीं जाएंगे जब तक हमें रेगुलर का नोटिफिकेशन नहीं मिल जाता। यही हमारा मुतालबा है। हमारा मरना जीना इसी मुतालबे के साथ यहीं पर है। हम यहाँ पे बैठेंगे, चाहे 31 दिसंबर के बाद भी हमें यहाँ पे बैठना पड़े। हम दिन रात यहाँ पे बैठे हैं और बैठे रहेंगे जब तक हमें मुश्किल नहीं किया जाता। पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग के मुलाजमीन का मजीद कहना था कि वज़ीर आला से गुजारिश के लिए माओ बहनों के साथ सर्दी में बैठे हैं। कैमरामैन मोहम्मद शहबाज के साथ हमजा खुर्शीद, लाहौर न्यूज़। हुकूमत ने पेट्रोल और डीजल की कीमत में 10 रुपए फी लीटर तक कमी कर दी। नई कीमतों के इतलाक भी हो गया। अवाम ज़्यादा रिलीफ मिलने के इंतज़ार करते रहे, लेकिन हुकूमत ने अपनी टैक्स आमदनी बढ़ा ली और ऑयल मार्केटिंग कंपनीज के मार्जिन में भी इजाफा कर दिया। अवाम ने कमी को नाकाफी करार दे दिया। जाहिद आबिद रिपोर्ट करेंगे। कहा जाता है तेल देखो तेल की धार देखो, लेकिन अब तो पेट्रोल डीजल देखो और जेब की सूरत हाल देखो वाली कैफियत है। लगता है कि हुकूमत के पास कमाई का जरिया भी पेट्रोल मसनूआत ही रह गई हैं। आलमी मार्केट में पेट्रोलियम मसनूआत के दाम नीचे आए, मगर इस शरह से अवाम को मुनासिब रिलीफ ना मिला। अवाम को मजीद रिलीफ देने के बजाय डीजल पर टैक्स और पेट्रोल पर ऑयल मार्केटिंग कंपनीज मार्जिन बढ़ा दिया गया। डीजल पर पेट्रोल डेवलपमेंट लेवी में 5 रुपए फी लीटर इजाफा किया गया। डीजल पर फी लीटर पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी 30 रुपए फी लीटर कर दी गई है। पेट्रोल पर टैक्स शरह बरकरार है, लेकिन ऑयल मार्केटिंग कंपनीज मार्जिन बढ़ा दिया गया है। पेट्रोल पर पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी बदस्तूर 50 रुपए फी लीटर है, लेकिन ऑयल मार्केटिंग कंपनीज मार्जिन 1 रुपया फी लीटर बढ़ाया गया है, जिससे पेट्रोल पर ऑयल मार्केटिंग कंपनीज मार्जिन 5 रुपए फी लीटर हो गया है। अवाम कहते हैं कि 10 रुपए फी लीटर कमी न होने के बराबर है। पेट्रोलियम मसनूआत के निर्ख मजीद कम होने चाहिए। 10 रुपए सस्ता हुआ तो कुछ भी नहीं हुआ, लेकिन बात तो वही है 120 या 130 में याद करेंगे 100 रुपया, तो फिर तो बेनिफिट कुछ है। सर 10 रुपये सस्ता होने से कोई इतना फ़र्क नहीं पड़ता। जिस तरह 80-90 रुपये 100 रुपये था, फिर भी बंदा अपना गुजारा कर सकता था। जो 18-20 हज़ार रुपये के अंदर सैलरी है, जिस बंदे की 25 हज़ार सैलरी है, उसके बच्चे हैं, घर है, अगर मकान कराएगा उसका, तो वो कैसे गुजारा करेगा 200 से ऊपर प्लस पेट्रोल के ऊपर। IMF की शराइत के मुताबिक पेट्रोल और डीजल पर एक खास हद तक टैक्स बरकरार रखना मजबूरी है, तो इसके साथ ही डॉलर की बढ़ती हुई कदर भी मुनासिब रिलीफ देने की राह में रुकावट है। मुशीर दाखिला व इत्तलात हुकूमत पंजाब उमर सरफराज चीमा कहते हैं, इम्पोर्टेड हुकूमत कौम के साथ मजाक बंद करे। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी ऊँट के मुंह में जीरा के मुतरादिफ है। उमर सरफराज चीमा ने अपने रद्दअमल में कहा कि पेट्रोल की कीमत 75 रुपये इजाफा करके 10 रुपये कम कर दी गई। इमरान खान के दौरे हुकूमत में आलमी सतह पर ब्रेंट ऑयल की कीमत 113 डॉलर थी। पाकिस्तान में पेट्रोल 150 रुपये फी लीटर था। आज ब्रेंट ऑयल की आलमी कीमत 79 डॉलर है, जबकि इम्पोर्टेड हुकूमत 215 रुपये में फी लीटर पेट्रोल दे रही है। उमर सरफराज चीमा का मजीद कहना था कि शहबाज जरदारी हुकूमत ने मुल्क की इकॉनमी को तबाह बर्बाद कर दिया। मनी लॉन्ड्रिंग केस की बात करेंगे। मनी लॉन्ड्रिंग केस में सलमान शहबाज FIA में पेश हुए। FIA ने 9 सवालों पर मुश्तमिल सवालनामा भी दे दिया। सुलेमान शहबाज 16 अरब के मनी लॉन्ड्रिंग केस में FIA की तहकीकाती टीम के सामने पेश हुए। ज़राए के मुताबिक FIA ने सुलेमान शहबाज से सवालों के जल्द जवाबात मांगे। तर्जुमान FIA के मुताबिक मनी लॉन्ड्रिंग केस में सुलेमान शहबाज हिफाजती जमानत करवाने के बाद पेश हुए। सुलेमान शहबाज ने जवाब के लिए कुछ वक्त मांगा है। CEO अली अनान कमर की सरबराही में LWMC के डेलीगेशन की लाहौर चैम्बर आमद। सदर LCCI काशिफ अनवर की क़यादत में मार्केट कमेटियों के रहनुमाओं से मुलाकात हुई। इंडस्ट्री और कमर्शल मार्केट्स में दरपेश सफाई बारे मसाइल से आगाह किया गया। अली अनान कबर ने कहा कि प्रेसिडेंट काशिफ अनवर की जानिब से LCCI बिल्डिंग में रैपिड रिस्पॉन्स सेल कायम करने की पेशकश की गई। आजम क्लॉथ मार्केट, शाह आलम मार्केट
آٹو مارکیٹ اور ٹلنٹن مارکیٹ کو صفائی کے حوالے سے ماڈل مارکیٹس بنانے کا عزم کیا گیا۔ وزارت ریلوے نے گریڈ 19 اور 20 کے متعدد افسران کو اگلے عہدے پر ترقی دے دی۔ ترقی کے بعد ریلوے افسران کے تقرر و تبادلے کر دیے گئے۔ شعبہ میکینیکل کے گریڈ 20 کے آفیسر سمین اللہ گنڈاپور کو گریڈ 21 میں ترقی دے دی گئی۔ شعبہ سول انجینئرنگ کے گریڈ 20 کے آفیسر عامر نثار چودھری، آفیسر ارشد اسلام خٹک کو گریڈ 21 میں ترقی دے دی گئی۔ ارشد اسلام خٹک کو سیکرٹری ریلوے بورڈ وزارت ریلوے تعینات کر دیا گیا۔ چیف مارکیٹنگ مینیجر ریلوے سید حسن طاہر بخاری سمیت دیگر کو بھی گریڈ 20 میں ترقی مل گئی۔ وزارت ریلوے نے ترقی اور تبادلوں کا نوٹیفیکیشن جاری کیا۔ لاہور میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج طلباء کو ڈگریوں اور ایوارڈ سے نوازے گا۔ ادارے کا چھٹا کانوکیشن کل ایکسپو سینٹر جوہر ٹاؤن میں منعقد ہوگا۔ وائس چانسلر یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز احسن وحید راٹھور بطور مہمان خصوصی شریک ہوں گے۔ سامیہ سعید کی رپورٹ۔ لاہور میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج کے طلباء اپنی کامیابیوں کا ثمر پائیں گے۔ ادارے کے چھٹے کانوکیشن کی رونقیں ہفتے کے روز ایکسپو سینٹر جوہر ٹاؤن میں سجیں گی۔ وائس چانسلر UHS پروفیسر ڈاکٹر احسن وحید راٹھور فارغ التحصیل گریجویٹس کو ڈگریاں عطا کریں گے۔ 75 طلباء کو 250 گولڈ، سلور اور براؤن میڈلز تقسیم ہوں گے، جبکہ 410 میڈیکل گریجویٹس اور 250 ڈینٹل گریجویٹس اپنی ڈگریاں وصول کریں گے۔ پروفیسر ڈاکٹر شازیہ نے کانوکیشن کی تیاریوں اور ریہرسل کے حوالے سے آگاہ کیا۔ بچوں کو گائیڈ کرنا کہ اس جو کانوکیشن ہے اس کے ڈیکورم کو کیسے مینٹین کیا جاتا ہے اور کتنی گریسفلی انہوں نے آنا ہے، اینڈ لیٹ یور پیرنٹس میک دیم پراؤڈ۔ ریہرسل کے دوران طلباء و طالبات انتہائی خوش اور پرجوش دکھائی دیے۔ میں نے گریجویٹ کیا تھا 2019 میں، لیکن ٹائم بہت جلدی گزر جاتا ہے کہ ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا، لیکن سب کو ملنے کے بعد بہت اچھا لگا۔ ہمیں یہاں پہ صرف اس لیے بلایا گیا ہے تاکہ ہماری ریہرسل ہو سکے، ہمارا نام اناؤنس کس طرح ہوگا، ہم نے کس طرح چل کے جانا ہے، کس طرح اپنی ڈگری ہولڈ کرنی ہے، کس طرح واپس جانا ہے۔ کانوکیشن میں چیئرمین لاہور میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج میاں عامر محمود، CEO لاہور میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج جاوید اصغر، پرنسپل پروفیسر عاقب سہیل، پروفیسر ڈاکٹر مجید اور ایگزیکٹو ڈائریکٹر سہیل افضل شرکت کریں گے۔ کیمرامین سلمان کے ساتھ سامیہ سعید، لاہور نیوز۔ قازقستان قونصلیٹ جنرل لاہور کی افتتاحی تقریب میں سابق وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی اور اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے شرکت کی۔ قازقستان کے 31ویں یوم آزادی کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے یوسف رضا گیلانی نے کہا کہ دونوں ملکوں کے لوگوں کے درمیان تعلقات بے حد اہمیت کے حامل ہیں۔ دونوں ممالک تمام شعبوں میں ایک دوسرے کے تجربات سے استفادہ کر سکتے ہیں۔ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے کہا کہ دونوں ممالک کے درمیان ڈیلیگیشنز کے تبادلے سے تعلقات مستحکم ہوں گے۔ دفاع اور توانائی سمیت دیگر شعبوں میں تعلقات کو مزید مستحکم کرنے کے حوالے سے دونوں ممالک کی پارلیمنٹ اہم کردار ادا کر سکتی ہے۔ لاہور کے لیے مزید ترقیاتی منصوبے منظور۔ LDA کی درخواست پر شہر میں سگنل فری روڈز اور مرکزی شاہراہوں پر پیڈسٹرین پل بنانے کی منظوری۔ سگیاں روڈ توسیع منصوبے کا ریوائزڈ PC1 بھی منظور کر لیا گیا۔ پنجاب حکومت کی جانب سے صوبے میں ترقیاتی کاموں کے لیے 726 ارب روپے کا ڈیولپمنٹ پیکج دیا گیا۔ محکمہ PND نے LDA کے 2 منصوبوں کی منظوری دے دی۔ پنجاب حکومت نے رواں مالی سال میں دونوں منصوبوں کے لیے رقم بھی مختص کر دی۔ شہر میں سگنل فری روڈز اور مرکزی شاہراہوں پر پیڈسٹرین پل بنانے کی منظوری دی گئی۔ پیڈسٹرین پل بنانے کے لیے 87 کروڑ 25 لاکھ روپے منظور۔ رواں مالی سال میں 7 کروڑ 50 لاکھ روپے کی مالیت کے پیڈسٹرین پل بنیں گے۔ پیدل چلنے والوں کی سہولت کے لیے شہر میں 6 پیڈسٹرین بریجز بھی بنائے جائیں گے۔ شملہ پہاڑی، نادرا آفس، لبرٹی گول چکر اور وحدت روڈ پر پیڈسٹرین برج بنائے جائیں گے۔ اللہ گول چکر پر 2 پیڈسٹرین پل اور وابٹا ٹاؤن صدرن بائی پاس پر پیڈسٹرین پل بنے گا۔ سگیاں روڈ توسیع منصوبے کے ریوائزڈ PC1 بھی منظور کر لیا گیا۔ رواں مالی سال منصوبے کے لیے 1 ارب 16 کروڑ روپے مختص کر دیے گئے۔ مجموعی طور پر منصوبے کے لیے 5 ارب 30 کروڑ روپے کی منظوری دی گئی ہے۔ اسمبلیوں کی تحلیل کا معاملہ سیاسی ملاقاتیں فیصلہ کن مرحلے میں داخل۔ وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی اور عمران خان کی ملاقات آج ہوگی۔ ملاقات میں موجودہ سیاسی صورتحال اور دیگر امور پر گفتگو ہوگی۔ اسمبلیوں کی تحلیل کا یہ معاملہ ہے۔ سیاسی ملاقاتیں فیصلہ کن مرحلے میں داخل۔ وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی اور پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کی ملاقات آج ہوگی۔ ملاقات میں موجودہ سیاسی صورتحال اور دیگر امور پر گفتگو بھی ہوگی۔ آپ کو یہ بتائیں کہ پاکستان تحریک انصاف آج اپنا سیاسی پاور شو کرے گی لبرٹی چوک پر رات 8 بجے، اور اس سیاسی پاور شو میں ساتھ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان اپنے پارٹی کارکنان سے خطاب بھی کریں گے اور ممکنہ طور پر
وہ اسمبلیوں کی تحلیل کے حوالے سے تاریخ کا اعلان بھی کریں گے۔ پرائم منسٹر ٹیلنٹ ہنٹ یوتھ سپورٹس میلے کے افتتاح ملک بھر کے نامور ریسلرز اور ویٹ لفٹرز نے شرکت کی۔ گورنر پنجاب علی الرحمان نے کہا کہ کھیلوں کے میدان پھر سے آباد کر رہے ہیں۔ یونیورسٹی آف ویٹنری اینڈ اینیمل سائنسز میں ہائر ایجوکیشن کے تعاون سے پرائم منسٹر ٹیلنٹ ہنٹ یوتھ سپورٹس میلے کی رنگا رنگ افتتاحی تقریب۔ گورنر پنجاب علی الرحمان مہمان خصوصی تھے، جنہوں نے پرائم منسٹر یوتھ ٹیلنٹ ہنٹ کی معاون خصوصی شیزا فاطمہ کے ہمراہ نیشنل ریسلنگ اکیڈمی کا سنگ بنیاد رکھا اور مقابلوں کا افتتاح کیا۔ گھڑ ڈانس، لڈی سمیت مختلف پرفارمنس نے تقریب کو یادگار بنا دیا۔ نامور ریسلر انعام بٹ اور ویٹ لفٹر شجاع الدین ملک کو ریسلنگ لیگ کا ایمبیسڈر مقرر کیا گیا۔ وائس چانسلر یونیورسٹی آف ویٹنری اینڈ اینیمل سائنسز نسیم احمد، وی سی پنجاب یونیورسٹی اصغر زیدی، ڈی جی ایچ ای سی اسپورٹس جاوید علی میمن نے بھی شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے گورنر پنجاب علی الرحمان کا کہنا تھا کہ چاہتے ہیں کہ کھیلوں کے میدان آباد رہیں۔ ہمارے پاس بہت ٹیلنٹ ہے، پاکستان نے لیڈ کیا ہے کئی اسپورٹس میں دنیا میں، اور محدود وسائل کے باوجود تو یہ ٹیلنٹ آپ میں ہے، اور یہ ملک آپ پہ انویسٹ کرنا چاہتا ہے، کیونکہ آپ ہمارا مستقبل ہیں، آپ ہمارے لیے بہتری کی امید ہیں۔ پرائم منسٹر یوتھ ٹیلنٹ ہنٹ کی معاون خصوصی شیزا فاطمہ نے ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام کو کھیلوں کے لیے مفید قرار دیا۔ آپ لوگ اب ہمارا فیوچر نہیں ہیں، آپ لوگ ہمارا پریزنٹ ہیں۔ آپ نے اس ملک کو آگے لے کے بڑھنا ہے، آگے لے کے چلنا ہے، اور یہ ملکوں کی جو قوموں کی جو ترقی ہوتی ہے، جو سوسائٹیز ڈیولپ ہوتی ہیں، وہ اپنے یوتھ کے بلبوتے پہ اور ان کے کندھوں پہ ہوتی ہیں۔ تقریب میں ریسلر انعام بٹ، شریف طاہر اور ایتھلیٹ شجر عباس کو خصوصی انعامات سے بھی نوازا گیا۔ باب پاکستان پر پہلی بار 3 روزہ فیملی کلچرل فیسٹیول کا اہتمام ہوا۔ پاکستان تحریک انصاف کی رہنما سعدیہ سہیل نے افتتاح کیا۔ فیسٹیول میں ہینڈی کرافٹس اور کیلی گرافی کے سٹالز لگائے گئے۔ کھانے پینے کے ساتھ ساتھ بچوں کی تفریح کے لیے جھولے بھی موجود ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ 35 سال سے زیر التواء باب پاکستان کا منصوبہ تو مکمل نہ ہو سکا، مگر وہاں باب پاکستان فاؤنڈیشن نے 3 روزہ فیملی کلچرل فیسٹیول کا اہتمام کر ڈالا۔ رہنما پاکستان تحریک انصاف سعدیہ سہیل نے بھی شرکت کی۔ 35 سال سے زیر التواء باب پاکستان کا منصوبہ تو مکمل نہ ہو سکا، مگر وہاں باب پاکستان فاؤنڈیشن نے 3 روزہ فیملی کلچرل فیسٹیول کا اہتمام کر ڈالا۔ رہنما پاکستان تحریک انصاف سعدیہ سہیل رانا نے فیسٹیول کا افتتاح کیا۔ سیکرٹری باب پاکستان فاؤنڈیشن فرحت جبین کے ساتھ سٹالز کا دورہ بھی کیا۔ سعدیہ سہیل رانا کا کہنا تھا کہ ان کی حکومت نے سرد خانے میں موجود منصوبے کو دوبارہ زندہ کیا ہے۔ سی بی ڈی اے کے ساتھ مل کر باب پاکستان منصوبے کو مکمل کریں گے۔ اصل میں یہ تو بالکل ایک بھولا ہوا پروجیکٹ تھا جسے ہماری گورنمنٹ نے آ کے دوبارہ زندہ کیا ہے۔ اب اس پہ ہمارا سی بی ڈی کے ساتھ بھی ہوا ہے، جو آپ کو پتہ ہے نیا ڈسٹرکٹ بننے سینٹر بزنس ہب بننے جا رہا ہے، اس کے لیے بھی اس کی وہ بھی ساتھ مل کے ان سے ہمارا ایم او یو سائن ہوا ہے کہ وہ اس کو کمپلیٹ بھی کریں گے۔ اس میں جو تاریخی اس کی حیثیت ہے وہ برقرار رکھتے ہوئے یہاں ڈیولپمنٹ ورک بھی ہوگا، اور انشاءاللہ یہاں لوگوں کے لیے، بزنس کے، ہماری خواتین کے لیے خاص طور پہ مواقع پیدا کیے جائیں گے۔ افتتاح کے بعد شہریوں کی بڑی تعداد فیسٹیول سے لطف اندوز ہوئی۔ ہینڈی کرافٹس، کیلی گرافی، کپڑوں اور کھانے پینے کے سٹالز کے ساتھ ساتھ میوزک کے تڑکے نے رنگ جمایا۔ گلوکار عمران شوکت نے فن کا مظاہرہ کیا۔ سیکرٹری باب پاکستان فاؤنڈیشن فرحت جبین کا کہنا تھا کہ فیسٹیول کا مقصد نئی نسل کو اس جگہ کی اہمیت کے بارے آگاہ کرنا ہے۔ یہ جو یہاں پر آپ ایکٹیویٹی آج دیکھ رہے ہیں، یہ ہم اس لیے کر رہے ہیں کہ ہمارا فی الوقت اتنا ہی۔